अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, पेश खिदमत है आज की कहानी। कहानी में आगे बढ़ने से पहले मेरी नए आने वाले दोस्तों से अपील है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। वो चट्टानों को फलांगते, गढ़ों और खाइयों से बचते आगे बढ़ते रहे। छोटे नोकीले पत्थर राह में मज़ाहम हो रहे थे और बाद नोकीले पत्थरों ने उन्हें जख्मी भी कर दिया। रात बेखुद होने लगी, सितारे रूपोश हो गए और अजाला आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन की तरफ चल पड़ा। काले पहाड़ अब नुमायां हो गए। गोलियों की आवाज़ें अब भी फिजा में उसी तरह गूंज रही थी और पहाड़ियां उन आवाज़ों का जवाब दे रही थी। गारसा पर जरा भी थकन के आसार न थे। वो बंदरों की तरह उछलता कूदता आगे बढ़ रहा था। कुछ फासले पर एक मीनार नुमा चट्टान सीधी खड़ी आसमान को तक रही थी। उसके दूसरी जानब गहराइयां थी, लेकिन नाकाबिले अबूर। गारसा मुसलसल उनकी रहनुमाई कर रहा था। नोकीली चट्टान के पास पहुंचकर वो रुका और गहरी गहरी सांसें लेकर बोला, यानी इस आबादी को अबूर करके हम स्याह पहाड़ के दामन में पहुंच जाएंगे। मंजिल अब दूर नहीं। किसी ने कोई जवाब ना दिया और वो ढलानों में उतरने लगे। वादी के ढलान बेहद दुश्वार गुजार थे। उनमें नोकीले कांटों वाली झाड़ियां उगी हुई थी जिनमें हशरातुल अर्द रींग रहे थे। गारसा ने उन्हें उनसे होशियार रहने का हुक्म दिया और ढलानों पर उतर गया। फिर उन्होंने आधे ढलान ही अबूर किए थे कि अचानक घोड़ों की हिनहनाहटें कहीं करीब से उभरी और गारसा के कदम रुक गए। वो वहशत भरी नज़रों से इधर उधर देखने लगा। तभी वादी के बगली सिरे से चंद घोड़ों के सर उभरे और गारसा के एक साथी के हलक से डरी डरी आवाज़ उभरी, शर दानिये। गारसा की आंखें पथरा गईं। वो उन पथराई हुई आंखों से शरधानियों को देख रहा था जो वादी के सिरे पर नमूदार होते जा रहे थे, और ये अमर यकीनी था कि उन्हें देख लिया गया था। चंद लम्हे वो पुरसकूत रहा, फिर उसे एकदम होश आ गया। उसने एक लंबी छलांग लगाई और ढलान पर दौड़ने लगा। उसके साथी वहशतज़दा साथी भी चीखते हुए उसके पीछे दौड़ने लगे, लेकिन शरधानियों की तरफ से खामोशी ही रही। अलबत्ता उनकी तादाद, बहुत बड़ी तादाद भी वादी के किनारे आ खड़ी हुई और वो खामोशी से उन्हें देख रहे थे, यहाँ तक कि गारसा वादी के बीचों बीच पहुंच गया। यहाँ बड़ी बड़ी चट्टानें दूर दूर तक बिखरी हुई थी। उन चट्टानों की आड़ में मोर्चा बंदी की जा सकती थी। गारसा ने अपने साथियों को उनके अकब में पोशीदा कर लिया। हमें उनका मुकाबला करना होगा, उसने हाँफते हुए कहा। क्या ये मुमकिन होगा मिस्टर गारसा? गारसा के एक साथी ने सर्द लहजे में कहा। बकवास मत करो, देखो वो हरिंदा है शरदानी सरदार। वो हमारा बदतरीन दुश्मन बन चुका है। वो अगर हमने उसे हलाक ना किया तो वो हमें ना छोड़ेगा। दूर दूर तक बिखर जाओ, उन्हें भून कर रख दो, एक भी जिंदा ना बचने पाए। वो नीचे उतर रहे हैं। पोजीशन, जल्दी पोजीशन ले लो। घोड़े वादी में उतरने लगे। उस दौरान शरदानियों ने खास किस्म की पट्टियां अपने माथे पर बांधी थी और शायद नजर आने वाले दुश्मनों को हर कीमत पर फना करने की कसम खाई थी। उनके चेहरे संगीन हो गए और उनकी सपाट नजरें हर उस चट्टान पर जमी हुई थी जिनके अकब में गारसा के साथी छुपे हुए थे। फायर! गारसा चीखा और चट्टानों के अकब से गोलियां उबलने लगीं, लेकिन इस बार शरदानी गाफल नहीं थे और उन गोलियों की जिद में ना आए। फिर उनकी बंदूकें भी गरजने लगीं। गारसा वहशतज़दा नज़रों से चारों तरफ देखने लगा। वो बहुत कम फायर कर रहा था। फिर उसने कहा, पीछे हटो। पीछे हटते चले आओ। उसके साथ ही उसने छलांग लगा दी। साथी भी उसके साथ दौड़ा था। शरदानी अजीब जंग लड़ रहे थे। वो अपने घोड़े पूरी वादी में दौड़ाते फिर रहे थे और इसी तरह भागते हुए फायर भी करते जा रहे थे। न जाने उसमें क्या हिकमत अमली थी। चंद ही लम्हात के बाद गारसा के एक साथी के हलक से एक खौफ भरी चीख निकली। वो और उछल कर खड़ा हो गया। सांप! सांप! वो दोबारा चीखा, लेकिन उसी वक्त कई गोलियां उसके बदन में प्यूसत हो गईं। दूसरी चट्टानों के अकब में छुपे हुए लोग भी खौफजदा नजरों से अपने आसपास देख रहे थे। गारसा ने अपने साथी लॉरेंस से कहा, इस तरफ लॉरेंस, उस तरफ आओ। वो फिर एक और चट्टान के अकब में खिसक गया।
گارسا کے ساتھی اب پاگلوں کی طرح شردانیوں پر گولیاں برسا رہے تھے۔ کچھ اور چٹانوں کے عقب میں بھی سانپ سانپ کی آوازیں بلند ہوئی، اور جو نہیں وہ خوف زدہ ہو کر اپنی جگہ چھوڑتے گولیوں کا شکار ہو جاتے۔ ان میں کئی کے جسموں سے سانپ لپٹ گئے۔ گارسا ایک کے بعد دوسری چٹان کی آڑ لے کر پیچھے ہٹتا جا رہا تھا۔ مسٹر گارسا، ہمارے کئی ساتھی مارے گئے، شردانی ہمیں نہیں چھوڑیں گے، وہ ہمیں بیوقوف کے بچے، انہیں الجھا رہنے دو، دیکھو وہ سامنے درہ نظر آ رہا ہے، آہ یہی درہ کونان ہے۔ لیکن مسٹر گارسا، لارنس نے کہا، وہ اپنا فرض پورا کر رہے ہیں، تم بھی چاہو تو ان کے فرض کی ادائیگی میں ان کا ساتھ دو، ورنہ میرے ساتھ آ جاؤ۔ ان کا مصرف اس کے سوا اور کیا تھا؟ آؤ بیوقوف گدھے، شردانیوں نے ہمیں نہیں دیکھا ہے۔ لارنس بادل نخواستہ آگے بڑھ گیا۔ شردھانی اب بھی گارسا کے ساتھیوں سے نبرد آزما تھے، لیکن گارسا کالے پہاڑ کے دامن میں پہنچ چکا تھا۔ بہوترا نے غلط نہیں کہا تھا، پہاڑ کے دنگ میں ایک تنگ درہ نظر آیا جس میں غار بکھرے ہوئے تھے۔ یہ لوگ ان شردانیوں سے بہت دور نکل آئے۔ لارنس گارسا کے قدم سے قدم ملا کر دوڑ رہا تھا، اس کا ذہن ساتھ نہیں دے رہا تھا، اور وہ صرف گارسا کی تقلید کر رہا تھا۔ درے کا راستہ بے حد دشوار گزار تھا، اور نوکیلے پتھروں پر دوڑنا انتہائی خطرناک بھی ثابت ہو سکتا تھا، لیکن گارسا کی پھرتی قابل دید تھی۔ وہ ان پتھروں کو عبور کرتا آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ پھر درہ ختم ہو گیا، آگے سیاہ پہاڑ دیوار تھی، اور اس دیوار کے دامن میں ایک غار کا دہانہ نظر آیا۔ آخری غار، گارسا کے حلق سے کلکاری نکلی، اور اس نے پلٹ کر لارنس کو دیکھا۔ آخری بار وہ دیوانہ وار اس غار میں داخل ہو گیا۔ اسے محسوس ہوا جیسے وہ اندھا ہو گیا ہو۔ لارنس، اس نے آواز لگائی، میں آپ کے قریب موجود ہوں مسٹر گارسا۔ ماچس ہے تمہارے پاس؟ لائٹر ہے؟ نہیں مسٹر گارسا، دونوں میں سے کچھ نہیں۔ وہ یہاں بہت اندھیرا ہے، بہت اندھیرا ہے، گارسا نے کہا، اور پھر اندھیرے میں راستہ تلاش کرنے لگا۔ غار کا ابتدائی حصہ سرنگ نما تھا، اور آگے جا کر داہنی سمت گھوم گیا تھا۔ گارسا اسی سرنگ کی دیواریں ٹٹولتا آگے بڑھ رہا تھا۔ داہنی طرف جا کر اسے داہنی طرف ہی مڑنا پڑا، اور ادھر مڑتے ہی اسے ایک مدھم سی روشنی نظر آئی۔ یہ روشنی ایک سیدھی لکیر کی شکل میں تھی۔ گارسا رک کر اس لکیر کو دیکھنے لگا۔ اس کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ پھر وہ آہستہ آہستہ لکیر کی جانب بڑھنے لگا اور اس کے قریب پہنچ گیا۔ سیدھی لکیر ایک رخنہ تھی جو شاید غار کے اندر ایک اور غار کی نشاندہی کرتی تھی، لیکن یہ غار، گارسا لکیر کے آس پاس ٹٹولنے لگا، اور پھر اسے احساس ہوا کہ غار کے دہانے کو ایک موٹے تنے سے ڈھک دیا گیا ہے۔ گارسا اسی تنے سے زور آزمائی کرنے لگا، اور تنا ہلتا ہوا محسوس ہوا۔ تنے کے ہٹنے سے راستہ چوڑا ہو گیا۔ گارسا نے اس میں رائفل کی نال پھنسائی اور اس پر قوت صرف کی۔ تنا کسی کواڑ کی مانند کھل گیا، اور اچانک سارا غار روشن ہو گیا۔ تیز چکا چوند سے گارسا کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ اس نے رائفل پھینک کر دونوں آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ یہ روشنی، آہ یہ روشنی! اس نے جلدی سے آنکھوں سے ہاتھ ہٹا لیے۔ اس کا اندازہ درست تھا، اندر غار میں چمکدار پتھروں کے انبار نظر آ رہے تھے، نا تراشیدہ ہیروں کے انبار جن کے چھلے ہوئے حصے روشنی دے رہے تھے۔ اس روشنی میں ایسے مٹیالے پتھر جیسے ٹکڑے بھی نظر آئے جو سنہری چمک رکھتے تھے۔ اربوں روپے مالیت کے ہیرے اور سونا اس دور دراز مقام پر اس غار میں پڑا ہوا تھا۔ گارسا منہ کھولے انہیں دیکھتا رہا، پھر ایک ایک قدم آگے بڑھنے لگا۔ اس کے حلق سے بھرائی ہوئی آواز نکلی، خزانہ! اور پھر وہ آگے بڑھ کر قیمتی پتھروں کے قریب پہنچ گیا۔ روشنی کی کرنیں اس کے وجود کو منور کر رہی تھی، اور وہ سکتے کے عالم میں اس عظیم خانے کو دیکھ رہا تھا۔ اچانک اس کا پورا وجود تھرا گیا، عقب سے ایک آہٹ ابھری تھی۔ گارسا خوف سے کانپتا ہوا مڑا تو اس نے لارنس کو دیکھا۔ ایک بار پھر اس کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ مسٹر گارسا! یہ لارنس کے حلق سے بیک وقت کئی آوازیں نکلی۔ خزانہ! دنیا کے سب سے بڑے خزانہ میرے دوست! میں نے کہا تھا نا، ہاں میں نے کہا تھا۔ گارسا پر عجیب سی کیفیت طاری تھی، خوف، مسرت اور نہ جانے کیا کیا۔ لارنس کا حال بھی اس سے مختلف نہ تھا۔ اور ماحول کی پھر دوسری طرف
घोड़े बड़क रफ्तारी से सफर कर रहे थे और एरा उनकी रहनुमाई कर रही थी। कोई भी अब उस फैसले से मुनहरफ ना था कि तख्त या तख्ता। सूरत हाल अब एरा के बस में भी नहीं थी। रात का दूसरा पहर शुरू हुआ कि एरा ने दौड़ते हुए घोड़ों की रफ्तार सुस्त करके दोनों हाथ उठा दिए। तमाम घोड़े सुस्त पड़ गए। एरा ने कहा, सत गाता वादिये सत गाता। इसका इशारा सामने की सिमत था। ऊंची ऊंची चट्टानों और टीलों पर चढ़कर उन्होंने शहर की इस आबादी को देखा। वो फिजा में रोशनी नहीं थी, लेकिन तारों की मध्यम छांव में उन्होंने एक अजीम शान वादी देखी जो बेमिसाल हुस्न रखती थी। आबशारों की सफ़ेद लकीरें बुलंदियों से पस्तियों का सफ़र कर रही थी। दरख्त झूल रहे थे, लेकिन पूरी वादी में एक भी झोंपड़ा नजर नहीं आया। यहाँ क्या है? राजदेव ने पूछा। यही सब बाहुतरा की आबादी है मेरे मोहसिन। पहले ये सिर्फ अकाल तरपाशा की वादी थी। वो देखो, वादी के बीच सब गाता का मुजस्समा मौजूद है, मगर आबादी कहाँ है? जमीन के नीचे। उसने जमीन के सुराखों में आबादी कायम की है। वादी बिल्कुल सनसान है, भरतचंद्र ने सरसराती हुई आवाज में कहा। फिर बोला, मेरे ख्याल में हमें उनकी गफलत से फ़ायदा उठाना चाहिए। वादी में दाखिल हो जाएं। मैं कुछ कहूँ तो मेरी बात मानी जाएगी। कर्नल फेरोज ने उनकी गुफ्तगू में मदाखलत की। ज़रूर कर्नल, एक फ़ौजी मसाल मुझे याद है। दुश्मन को कभी गाफिल ना समझो, ख्वाह तुम्हारे सामने सफ़ेद दीवार हो। उस जंग की कमान आपके सुपुर्द कर्नल। राजदेव हंस कर बोला, मैं भी यही चाहता हूँ। किसी को एतराज़ तो नहीं? कतई नहीं। बराह करम अब मेरी बात सिर्फ अमल किया जाए, सवाल ना हो। आप लोग तैयार हैं? क्यों एरा? हम तैयार हैं, एरा ने गर्दन खम करके कहा, और कर्नल तज्जिया काराना निगाहों से बुलंद टेले पर खड़ा होकर चारों तरफ का जायजा लेने लगा। फिर उसने हदायत जारी करना शुरू की। मिस्टर हरेंडा, आप अपने साथियों को 8-8 अफराद की टोलियों में तकसीम करके उन चट्टानों पर चढ़ा दें जो वादी के 3 सिमत फैली हुई हैं। 20 अफराद आप अपने साथ लेकर उस पहाड़ी सिलसिले की तरफ चले जाएं जो दूर से एक स्याह दीवार की मानद नजर आ रहा है। आपको वादी से बैरूनी हिस्से पर निगाह रखनी होगी और उस तरफ से हर बदाखलत का जायजा लेना होगा। कोई खतरा पाएं तो इजाज़त की ज़रूरत नहीं, मदाफत करें। बेहतर कर्नल। हरेंडा अपने काम में मसरूफ़ हो गया। उसने नहायत बरक रफ्तारी से कर्नल की हदायत पर अमल करना शुरू कर दिया। कर्नल उसकी कारकर्दगी देखता रहा। फिर उसने दूसरे लोगों की मोर्चा बंदी शुरू कर दी, लेकिन अभी मोर्चा बंदी मुकम्मल ना हुई थी कि अचानक वादी लर्ज उठी। सब चौंक कर उसे देखने लगे। सनसान और खामोश वादी अचानक खौफनाक आवाज़ों से गूंजने लगी। वो फटी फटी निगाहों से आंखों से जमीन से उबलने वाले इंसानों को देख रहे थे, जिनकी तादाद नाकाबिले यकीन थी। देखते ही देखते वादी इंसानों से भर गई। मैंने कहा था ना, बहुतरा गाफिल नहीं है, एरा आहिस्ता से बोली। राजदेव, सिकंदर, मोर्चा बंदी कर लो। एरा, तुम अपने साथियों को मुनज़्ज़म रखो। मेरी इजाज़त के बगैर कुछ ना किया जाए, कर्नल ने कहा, और सब कर्नल की हदायत पर अमल करने लगे। वादी में अब शोर ए क़यामत बरपा था और कुछ समझ में नहीं आया, लेकिन फिर अचानक ही वादी में रंगीन रोशनियों के दायरे बुलंद होते नजर आए और एरा जोरदार आवाज में चीख पड़ी, गोनुशे, इकारू गोनुशे। कैरा के साथी बुरी तरह बदहवास होकर इधर उधर दौड़ने लगे। वो ऐसी चट्टान की तलाश में थे जिन पर छत हो। कुछ को पनाह मिल गई और कुछ खुले आसमान तले रह गए। रंगीन दायरों ने आन की आन में उन्हें अपनी लपेट में ले लिया और उन लोगों ने एक दिलदोज मंजर देखा। दायरों का शिकार होने वाले अचानक आग की तरह सुर्ख होते और राख हो जाते। उनकी वहशतनाक चीखें उभरती और बस फिर वो बाकी ना रहे। एरा हल्क फाड़ फाड़ कर चीख रही थी और शायद उन्हें पला लेने की हदायत कर रही थी। वो सब इंतशार का शिकार हो गए। अलबत्ता ये बात कर्नल और उसके साथियों ने बखूबी महसूस की कि दायरे उनकी तरफ रुख नहीं कर रहे। एरा की लातादाद साथी उन दायरों का शिकार हो गए। दफ्तर राजदेव ने वादी की तरफ इशारा किया। कुछ स्याह डब्बे उस तरह आसमान पर बुलंद हो रहे हैं जिस तरह उन्होंने एरा के साहरों को फिजा में बुलंद होते हुए देखा था। इन्हें निशाना बनाना है राज, कर्नल ने कहा, और राजदेव ने यह बात दूसरों तक पहुंचा दी। सब तैयार हो गए। परवाज करने वाले परिंदों के गौल की शक्ल इख्तियार करके उनकी तरफ बढ़ने लगे और कर्नल जोर से चीखा, फायर।
رائفلوں سے گولیاں نکلی اور ایک بھی نشانہ خالی نہ گیا۔ پرندے نما انسان جس طرح زمین سے بلند ہوئے اس سے زیادہ برق رفتاری سے زمین کی طرف لڑکنے لگے۔ فائر، مسلسل فائر، کرنل نے گونجدار آواز میں کہا اور ساری چٹانیں بیک وقت گولیاں اگلنے لگیں۔ رائفل برادر آبادی کو تاک تاک کر نشانہ بنا رہے تھے۔ نتیجہ خاطر خواہ نکلا۔ اچانک دائروں کے بلند ہونے کا عمل رک گیا اور ایرا کے ساحروں کو اس ہولناک موت سے نجات مل گئی۔ سب گاتا کی آبادی غاروں کی طرف دوڑ پڑی اور ذرا سا موقع ملتے ہی ایرا نے باقی ماندہ افراد کو ٹھکانے مہیا کر دیے۔ البتہ جو لوگ ان رنگین دائروں کی لپیٹ میں آ چکے تھے ان کی راکھ جگہ جگہ بکھری ہوئی تھی۔ وادی میں ایک بار پھر موت کی سی خاموشی چھا گئی۔ رنگین دائروں کا سلسلہ موقوف ہو گیا۔ کرنل نے ہدایات جاری کی، فائرنگ کا سلسلہ ہلکے پیمانے پر جاری رکھا جائے اور ہر طرف سے اس ہدایت پر عمل کیا جانے لگا۔ ہرینڈا کے ساتھی بہت ذمہ داری سے اپنا کام سر انجام دے رہے تھے۔ راج دیو اور سکندر نے اندازہ لگا لیا کہ کرنل نے خالی زمین پر فائرنگ کی ہدایات کیوں جاری رکھی۔ اس طرح بہوترا کی طرف سے کسی نئی کارروائی کا خدشہ ٹل گیا کیونکہ وہ گولیوں سے خوف زدہ تھے۔ اس طرح ایرا کا اندازہ درست نکلا کہ بارود کے جادو کا کوئی توڑ ان کے پاس نہیں۔ فائرنگ جاری رہی۔ وادی کے لوگ دم بخود اپنے غاروں میں چھپے ہوئے تھے اور وادی پر مکمل سناٹا تھا۔ وقت گزرتا رہا۔ کرنل نے سکندر سے کہا، ہم نہیں جانتے ان غاروں کی ساخت کیا ہے۔ اگر یہ لوگ اسی طرح چھپے رہے تو مشکل ہوگی۔ ایرا سے ان کے بارے میں پوچھا گیا تو اس نے کہا، یہ چھوٹے چھوٹے غار سوراخوں کی مانند ہیں، بس زیر زمین چھوٹے چھوٹے مکانات۔ کیا ان میں سرنگوں کا جال پھیلا ہوا ہے؟ میں نہیں جانتی، البتہ پہلے ایسا نہ تھا۔ عبادت گاہ کی زمین میں یہ سوراخ قدرتی تھے اور لاکھوں کی تعداد میں تھے جنہیں ان لوگوں نے اب رہائش گاہ میں تبدیل کر لیا ہے۔ بہوترا ان رنگین ہتھیاروں کے بعد اب اور کون سا جادو استعمال کر سکتا ہے؟ میں اس بارے میں نہیں جانتی، لیکن میں نے ایک اندازہ ضرور لگا لیا ہے۔ کیا بہوترا کے ساحر آتشی جادو کے سامنے بے بس ہیں اور اس موت سے بہت خوف زدہ ہو گئے ہیں؟ انہیں باہر نکالنے کی کوئی ترکیب ضروری ہے۔ کرنل پرخیال لہجے میں بولا اور پھر چونک کر کہنے لگا، ایرا، کیا کہ تم اپنے شہر سے ہمارے لیے بارود مہیا کر سکتی ہو؟ بارود؟ ہاں، آتشی ہتھیاروں میں استعمال ہونے والا سفوف، کرنل نے کہا اور ایرا اس کی الفاظ سمجھنے کی کوشش کرتی رہی۔ اسے بارود کے بارے میں تفصیل بتائی گئی تو اس نے مسکراتے ہوئے کہا، ہاں یہ ممکن ہے۔ مہذب آبادی میں جو کچھ میں نے دیکھا ہے اس کا حصول میرے لیے ممکن ہے۔ شراتو نے راؤ کے کان میں سرگوشی کی اور سکندر چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ اس نے تو سب چیز دیکھا ہوگا، چکن روسٹ، مٹن روسٹ اور بلیک کافی۔ کوئی ہم ٹرائی کر سکتا ہے شر؟ سکندر بے اختیار ہنس پڑا تھا۔ کیا ان چیزوں سے تم جنگ کرو گے سراتو؟ کیا نوشر، میں آپ کے لیے بولتا، سراتو نے جھیمتے ہوئے لہجے میں کہا تھا۔ ایرا کرنل کی فرمائش پر پوری کرنے میں مصروف ہو گئی۔ وادی مسلسل تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد فائرنگ سے گونجتی رہی۔ چاروں طرف بلندیوں پر چڑھتے ہوئے لوگ مستعد تھے اور وادی پر نگاہ جمائے ہوئے تھے۔ وہ ایک بار وادی میں تحریک دیکھی گئی، لیکن بہترین نشانہ بازی سے وادی میں ہلکی سی جنبش کو بھی نشانہ بنا لیا گیا تھا۔ ایرا کامیاب ہو گئی اور بارود کی تھیلیاں انبار ہونے لگی۔ کرنل نے ان کا معائنہ کیا اور پھر اس نے نئے پروگرام پر عمل شروع کیا۔ یہ تھیلے وادی کے ہر طرف مسلط لوگوں میں تقسیم کر دیے گئے اور انہیں ہدایت کی گئی کہ وہ یہ تھیلے پوری قوت سے وادی میں پھینکنا شروع کر دیں، جس کی تمام تر قوتوں کے ساتھ بارود کے تھیلے وادی میں پھینکے جانے لگے اور چاروں طرف انہیں پھیلا دیا گیا۔ اس کے بعد صرف انتظار کیا گیا اور پھر اجالا زمین پر اترنے لگا۔ سرسبز و شاداب وادی روشن ہوتی جا رہی تھی۔ کرنل کا نیا حکم تمام مورچہ بندوں تک پہنچا دیا گیا اور ہر شخص اپنے نشانے پر نگاہ باندھے بیٹھا ہوا تھا۔ پھر جو نہیں سورج نے سر ابھارا، کرنل نے وادی میں پڑے بارود کے تھیلے پر پہلی گولی چلائی اور ایک دھماکے کے ساتھ آگ کا بادل بلند ہوا۔ بارود کے ذرات بکھرے اور چنگاریوں کی بارش ہو گئی۔ یہ اشارہ بھی تھا دوسروں کے لیے، چنانچہ ہر طرف سے گولیاں چلنے لگیں اور بارود دھماکوں کے ساتھ پھٹنے لگے اور بکھرنے لگے۔ سرسبز و شاداب وادی
चंद लम्हों के लिए शोलों की वादी बन गई। नतीजा खातर खवाह निकला। वादी के सुराखों ने झुलसते हुए इंसान उगलना शुरू कर दिए जो चीखते हुए उस आग की वादी में दौड़ रहे थे। सबका रुख सब गाता के बुत की तरफ था। बुत के सामने पहुंचकर वो सजदे में गिर जाते। यही कैफियत देखकर कर्नल ने फायरिंग बंद करने का इशारा दिया और सूरत हाल का जायजा लेने लगा। वादी में आग भड़क रही थी और जहां जहां बारूद बिखरी हुई थी वहां धमाके हो रहे थे। दफतन एरा ने एक फलक शिगाफ नारा लगाया, जिन गोशाया, और साहिबानों के पीछे छुपे हुए खौफजदा साहर बाहर निकल आए और एरा ने कर्नल के सामने सर झुकाते हुए कहा, उन्होंने शिकस्त मान ली है कर्नल, उन्होंने शिकस्त कबूल कर ली। हम कामरान हुए हैं, बारूद का जादू जीत गया। सबके चेहरे खुशी से चमक उठे और फिर कर्नल राव वगैरह से मशवरा करने लगे कि अब क्या करना चाहिए, क्या वादी में दाखिल हुआ जाए। और फिर माहौल की दूसरी तरफ हरिंडा हदायत के मुताबिक उन लोगों की मोर्चागाह से काफी दूर करबो जवार की निगरानी कर रहा था। गो उसे मालूम हो चुका था कि जिस मकसद के लिए उसने ये तमाम जद्दोजहद की थी और अपने साथियों की जिंदगी की कुर्बानी दी वो फर्जी था और किसी खजाने का वजूद नहीं। लेकिन उसके साथ ही वो इस कहानी से भी वाकिफ हो चुका था। सूरत हाल का तज्जिया करने से उसे ये लोग भी बेकसूर महसूस हुए और वो उनके मकसद से मुत्तफिक हो गया। ये उसका ज़रफ़ था। वो उनसे बादिल ना हुआ, बल्कि उसने सोचा कि इस इंकिशाफ के बाद अगर वो उन लोगों का साथ छोड़ दे और उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाई करे तो फिर क्या फ़र्क पड़ेगा, वो तो वैशी के वैशी रहेंगे। और इसी वहशत खेजी के खिलाफ उसकी तमाम जद्दोजहद थी। बहरहाल उसने खुद को उनकी जद्दोजहद से मुंसलिक कर दिया। लोगों की पुरशोर आवाज़ों से पूरी वादी गूंज रही थी और हरिंडा इस जंग के अंजाम का मुंतज़िर था। इन नाकाबिल यकीन वाक़यात से उसे भी पूरी दिलचस्पी थी। रात काफ़ी गुजर गई और गोलियां चलती रहीं। फिर अचानक हरिंडा को कुछ आहटें महसूस हुई। उसके हसास कान उन आहटों पर खड़े हो गए। उसने अपने तमाम साथियों का जायजा लिया। सब उसके साथ मौजूद थे। इसका मतलब है कि ये आहटें अजनबी हैं और उसने तमाम लोगों को साकत रहने की हदायत की और हुक्म दिया कि घोड़ों की आवाज़ें भी ना उभरने पाएं। फिर वो आहटों की सिमत का जायजा लेने लगा और उसने जहानत से उसका अंदाज़ा लगा लिया। यकीनन कुछ लोग थे जो किसी खास मकसद के लिए यहाँ मौजूद थे। आहटें जिस सिमत बढ़ रही थी उसे उधर का भी अंदाज़ा था। फिर वो काफ़ी फासले पर पहुँच गया तो हरिंडा एहतियात से उनका ताक़ुब करने लगा। उसके साथी उसकी हर हदायत पर अमल कर रहे थे और आहटें पैदा किए बगैर उसके साथ आगे बढ़ रहे थे, यहाँ तक कि ये आहटें एक वादी के करीब पहुँच गईं। हरिंडा वादी के ढलानों पर पत्थरों के लड़कने की आवाज़ें सुन रहा था। फिर जब उसे अंदाज़ा हो गया कि वो जो कोई भी है वादी में उतर चुके हैं तो उसने घोड़ा आगे बढ़ाया और वादी के सिरे पर पहुंच गया। उसके साथी भी रफ्ता रफ्ता उसके पास पहुंचते जा रहे थे। ढलानों में उतरने वाले आधे ढलान अबूर कर चुके थे। हरिंडा के साथी तो साकत थे लेकिन घोड़े खामोश ना रह सके और दूसरे लम्हे हरिंडा ने उन लोगों को ढलानों पर दौड़ते हुए देखा। घोड़ों की आवाज़ सुनकर वो होशियार हो गए और फिर वो चीखने चिल्लाने लगे। लेकिन हरिंडा ने हाथ उठाकर अपने साथियों को पुरसकून रहने का इशारा किया। उसके एक साथी ने शरदानी जुबान में कहा, ये वही सफ़ेद फाम उसके साथी हैं सरदार हरिंडा, जिन्होंने अकब से हम पर गोलियां चलाकर हमारे बहुत से साथी हलाक कर दिए थे। हाँ, मैंने पहचान लिया है और मैं कसम खाता हूँ कि इस वादी की हर चट्टान उनके खून से सुर्ख कर दूंगा, हरिंडा ने कहा और अपने लिबास से एक पीले कपड़े की पट्टी निकालकर माथे पर बांध ली। ये इस किस्म के कसम के पूरे करने का अहद था और ये पट्टी उसी वक्त माथे से जुदा हो सकती थी जब या तो कसम पूरी हो जाए या उस जदोजहद में जान चली जाए। हरिंडा उन्हें देखता रहा। फिर उसने खास जंगी नारा लगाया और शरदानियों के घोड़े ढलानों पर दौड़ने लगे। चट्टानों के अकब से गोलियां उबल पड़ी, लेकिन हरिंडा ने एक खास तरीका जंग इख्तियार किया और अपने साथियों को हदायत दी। शरदानी घोड़े पूरी वादी में दौड़ाने लगे और साथ ही साथ चट्टानों में गोलियां भी बरसाते जा रहे थे। उस हकमत अमली से शरदानी चट्टानों के पीछे छुपे हुए लोगों के निशानों पर ना आ सके और उनकी एक भी गोली कारगर ना हुई, जबकि शरदानियों की चलाई हुई गोलियों ने अपना काम शुरू कर दिया और वक्फे वक्फे से किसी न किसी चट्टान के अकब से कोई चीख उभरती।
شردانیوں کی یہ حکمت عملی نہایت شاندار رہی اور وہ ایک ایک کر کے گارسا کے ساتھیوں کو ہلاک کرتے رہے۔ گو اس میں وقت کافی لگ گیا، لیکن آخرکار دوسری طرف خاموشی چھا گئی۔ اب کسی چٹان کے عقب میں کوئی زندہ انسان موجود نہ تھا۔ ہرنڈا صورتحال کا بغور جائزہ لے رہا تھا۔ بالآخر اس نے ہاتھ اٹھایا اور گھوڑے رک گئے۔ پھر ہرنڈا کی ہدایت پر چٹانوں کے عقب سے لاشیں نکالی جانے لگیں اور تمام شردانی اس کام میں مصروف ہو گئے، یہاں تک کہ ایک ایک چٹان تلاش کر لی گئی۔ ہرنڈا غور سے ان لاشوں کو دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے سرد لہجے میں کہا، 2 افراد کم ہیں جن میں ایک گارساں ہے۔ پھر اس کی نظریں چاروں طرف کا جائزہ لینے لگی۔ اس کے بعد اس کا گھوڑا سیاہ پہاڑیوں کی دامن کی طرف بڑھنے لگا۔ اس کے ساتھی بے دستور اس کے عقب میں آ رہے تھے۔ ہرنڈا ایک درے میں داخل ہو گیا جس میں بے شمار غار نظر آئے، یہاں تک کہ وہ اس آخری غار کے سامنے پہنچ گیا جس کے بعد پہاڑ اس درے کا راستہ روک لیتا تھا۔ وہ چند لمحات سوچتا رہا، پھر گھوڑے سے اتر گیا۔ اس نے صرف 2 آدمی اپنے ساتھ لیے، باقیوں کو اس نے وہیں رکنے کی ہدایت شروع کر دی اور پھر وہ غار کے سرنگوں میں سفر کرنے لگا۔ کئی موڑ منڈے کے بعد اسے ایک عجیب سی روشنی نظر آئی اور اس نے اپنے ساتھیوں کو محتاط رہنے کا اشارہ کیا۔ پھر وہ بے آواز چلتا ہوا اس روشنی کی طرف بڑھنے لگا اور اس غار کے دہانے کے پاس پہنچ گیا جس کے اندر سے روشنی چھلک رہی تھی۔ تبھی اس کے کانوں نے ہذیانی کہکے سنے، اندر سے باتیں کرنے کی آوازیں بھی سنائی دے رہی تھی۔ آہ میری جان، یہ سب یہاں سے لے چلو، سب اس میں سے کچھ بھی ہم یہاں نہ چھوڑیں گے۔ یہ سب، او دیکھو اس ہیرے کو دیکھو۔ ہرنڈا نے رائفل سنبھالی اور آہستہ سے اندر داخل ہو گیا۔ اندر کا منظر سحر انگیز تھا۔ سونے اور ہیروں کا ناقابل یقین انبار نظر آیا۔ ان کے درمیان گارساں پھدکتا پھر رہا تھا۔ ہرنڈا پتھرائی ہوئی نظروں سے انہیں دیکھنے لگا۔ اسے ایک لمحے کے لیے سوبارا کے وحشت ناک جنگلوں میں ایک شہر آباد نظر آیا جس میں پرشکوہ عمارتیں سر اٹھائے کھڑی تھیں۔ ننگ دھڑنگ شردانی بچے مہذب لباسوں میں ملبوس کتابیں اٹھائے سکولوں کی طرف جاتے نظر آئے۔ عصرت اور مفلوق الحال سے مجبور عورتیں بے لباسی کی بجائے پورے بدن ڈھکے زندگی کے معمولات میں مصروف تھے۔ ایک خاکہ سا اس کے ذہن سے گزر گیا، پھر گارساں کی آواز نے اسے چونکا دیا۔ یہ کون ہے؟ رائفل، ہماری رائفلیں کہاں گئیں؟ او کتے، ذلیل رائفلیں کہاں ہیں؟ ہرنڈا اور شردانی آ گئے۔ وہ اپنی جگہ سے آگے بڑھا اور ہرنڈا کی طرف قدم بڑھتا ہوا بولا،